Assalamu alaikum and good morning and happy Sunday. Ah, every day is not Sunday. हाय हाय हाय। सर जी आज बहुत खबरें हैं और आज आपको पता है कि 12 जनवरी हो गई है। जनवरी भी है, जो नसरे है। जो जनवरी में पैदा हुए हैं सबको जनाब हैप्पी बर्थडे जी। फिर जो फरवरी जब आएगी तो फरवरी वालों को कहेंगे ना, फिलहाल जनवरी वालों को पहले साल ही आने का फायदा है। सर जी बंदा सारिया चीज़ें पहले साल ही देख लेते, पहले महीने आने का फायदा है वे जनवरी तक। अच्छा जी आज बहुत खबरें हैं और सोच रहा हूँ कि कहाँ से शुरू करूँ और कहाँ पे इख्तिताम करूँ। चले बहुत खबरें हैं लेकिन आज इधर से शुरू कर देते कि कल से कौमी असम्बली का इजलास बुलाया जा रहा है जी, कौमी असम्बली का। और इसमें हमारे जो लोग रिटायर्ड मुलाजमीन का जो बिल है कौमी असम्बली में, वो उम्मीद है मंजूरी उसकी हो जाएगी और फिर सेनेट और उसके जितने भी पाकिस्तान के रिटायर्ड मुलाजमीन हैं, जितने भी फेडरल के, उनके लिए ये बिल कौमी असम्बली के रुकन सैयद रफ़ीउल्लाह साहब ने, जो हल्का 230 कराची से रुकन है, उन्होंने ये बिल पेश किया है। उन्होंने बल्कि ये सादत हासिल की है, काश ये गरीबों की भी बात हो जाए। जजों की तो तनख्वाहें आपने 10-10 लाख बढ़ा दी हैं और अपने MNA MPA की तनख्वाहें आपने 10-10 लाख बढ़ा दी हैं। अब इन गरीब जो रिटायर्ड पाकिस्तानी मुलाजमीन हैं जो अपनी पेंशन पे गुजारा करते हैं, और ये जो ग्रुप लाइफ इंश्योरेंस है ना, ये तो उनके अपने पैसे हैं यार, उनको अपने पैसे दे दो, अपने पैसे दे दो। आप कहते नहीं अपने पैसे लेने के लिए मरना पड़ता है, और जो बच गए हैं उनको दे दो, खुदा के लिए दे दो। तो वो बिल इंशाल्लाह मंजूर होगा और इस बिल में इंशाल्लाह उम्मीद है कि आप इसको बड़ी अच्छी खबर आपको हम सुनाएंगे जी। ठीक है जी। अगली खबर जी, सियासी खबर। सर जी मिन्नता ते तरले ते भीख ते जो भी लफ्ज़ आप कह सकते हैं ना, वो ये कर रहे हैं PTI वाले हुकूमत का और इमरान खान के लिए मुज़ाकरात का। अवल तो पूरे 8 दिनों के बाद इनको ये मुलाकात का आज टाइम मिला है जी। आज जेल में इमरान खान से अहम मुलाकात मुतवक्के है, जिसमें इमरान खान कमेटी को कहेंगे और तुसी कर दे की पे हो, मैं जेल सड़दा पिया, ते कमेटी वाले कहेंगे ओ मानी इमरान खान, बानी इमरान नहीं, मानी इमरान खान, तेरी वजह से मुज़ाकरात नाकाम हो रहे, तेरा ट्वीट ही नहीं बंद होता, तेरा मुंह ही नहीं बंद हो रहा, तेरे मुंह से गंदगी आ रही है, गंदी बदबू आ रही है, बंद रखो मुंह, फिर मुज़ाकरात कामयाब होंगे। लेकिन सर जी इन्होंने ना पाँव पकड़ने की हद कर दी है, बिल्कुल मिन्नतें करने की हद कर दी है। मैं आपको इधर एक लतीफ़ा सुनाता हूँ कि एक लड़की लड़के के साथ भाग गई, तो जब दोनों बाद में वापस आए ना, तो वो लड़की के वालिद ने देखा कि लड़के का तो कोई हाल ही नहीं है, बोना सा कद है और रंग काला है और अनपढ़ है और जाहिल है और कोई कारोबार नहीं है, यानी सारियां खामियां उसमें मौजूद थी। तो उसने अपनी बेटी से पूछा, सराइकी में था वो, बेटी से पूछा कि तू पुत्र इस के डिठा के इद नाल तू नसी है, इस तू डिठा के है, इसमें क्या खूबी आपने देखी है कि इसके साथ भाग गई हैं। तो बेटी ने कोई जवाब देता है, कहता अबू ये मिन्नता बहु करेंदा आई मिन्नता बहु करेंदा आई। सर जी इतनी मिन्नतें कर रहे हैं ना, ये जिसके फिरौनी लहजा होता था ना इमरान खान का, फिरौनी लहजा, आज वो बिल्कुल मजलूम बन के कि जनाब मेरी तो कोई गाल नहीं सुनी जा रही, कभी बहन को आगे करता है, कभी बीवी को आगे करता है, जो कहता था कि हमारा खानदानी निज़ाम नहीं होगा सियासत का। आज आप देख रहे हैं आधी बातें अलीमा खान की मानी जा रही हैं। क्या गौहर की उसके सामने अहमियत है? अली गौहर जो चेयरमैन है, अलीमा खान के सामने उसकी हिम्मत है? बुशरा बीबी के सामने उसकी हिम्मत है? तो भाई खानदानी निज़ाम ये होता है, और क्या होता है? बुतों से तुझको उम्मीदें, खुदा से ना उम्मीदी, मुझे बता तो सही और काफरी क्या है? और भाई और खानदानी निज़ाम क्या होता है?
یہ جس کی طرف آپ کا اشارہ ہے نا عمران، پیپلز پارٹی اور نون لیگ کی، وہ تو جب جلا وطن ہوئے تو مجبوراً ان کے گھر کی خواتین کو نکلنا پڑا۔ تو آپ کیا کریں؟ بس سر جی یہی منتبہ کرندہ علی لطیفہ یاد رکھنا۔ تو آج جناب ملاقات ہو رہی ہے اور گلے شکوے یہی ہوں گے کمیٹی کے اور عمران خان کے جو میں نے آپ کو بتا دیے ہیں، ٹھیک ہے۔ عظمیٰ بخاری نے کہا ہے کہ سر، عظمیٰ بخاری جو پنجاب کی ہیں نون لیگ کی، اس نے کہا ہے کہ منتوں کی اور ترلوں کی انتہا ہو گئی ہے۔ یہ آج کے اخبار میں آیا ہوا ہے، منتوں اور ترلوں کی آخری حدیں چھو رہے ہیں عمران خان کہ جی میرے نال کوئی گل کرو، ٹھیک ہے۔ ویسے عمران خان کے ساتھ نا ایسے سلوک ہونا چاہیے تھا جیسے حسینہ واجد کا ہوا ہے۔ وہ تو بھاگ گئی ہے نا، لیکن اب اس کا نام و نشان لینے والا کوئی نہیں ہے۔ اب وہ الیکشن میں آئے گا تو عوامی لیگ نہیں آئے گی۔ جو ملک کے دشمن ہیں، نا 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 نا، ان کو بس ماکاوا ختم کرو، ان کو دوبارہ نہیں آنا چاہیے کہ دوبارہ ان کو ہم کرتے ہیں۔ جس نے آئی ایم ایف کو خط لکھا کہ پاکستان کو قرضہ نہ دو، جس نے فوج کے اوپر حملہ کیا ہے، وہ آپ دوبارہ ان کو موقع دینا چاہتے ہیں۔ میں تو سر جی مذاکرات کے بھی خلاف ہوں، بہت خلاف ہوں مذاکرات کے۔ ان کے ساتھ کوئی مذاکرات نہیں ہونے چاہیے، یہ ذہن میں رکھ لیں۔ لا جی، اب آیا اونٹ پہاڑ کے نیچے۔ اگلی خبر، عثمان بزدار، لوگوں تسی نام بھول گئے ہو؟ عثمان بزدار، اس کا بھی سکینڈل نکل آیا ہے۔ سر جی جنہ کھاتیاں گاجراں ڈڈ انہاں دے پیڑ، یہ جو مکاری کرتے رہے نا، کوئی دیر سے کوئی بعد میں ان کے خلاف کارروائی ضرور ہوگی۔ ڈی جی خان میں کروڑوں روپے کے گھپلے، بلکہ وہ توسا کو بھی ساتھ ملا لیں تو اربوں میں آ جاتے ہیں، وہ گھپلے کیے ہیں عثمان بزدار نے۔ اور آج پہلی خبر ٹی وی پہ چلی ہے۔ یہ جو عثمان لیلا ہے نا، اس کو میں لیلا کہتا ہوں، بزدار کا مطلب ہی ہے لیلا۔ اس لیلے کو نہیں چھوڑنا۔ یہ عمران خان آتا تھا، یہ عمران خان کہتا تھا کنے پیسے کٹھے کیتے نہیں، کہنا سر جی او پین ہے، او میرے کو تو نہیں پتا، او پین ہے، دوترے بوریاں تو بھریاں پئیاں۔ عمران کہتا سی میرے گڈی دے وچ رکھوا دے، شاباش، بس ایویں لگا رہا تو یہ آپس میں نا سرکی طریقے سے یہ ساری بوریاں بھر کے ہر مہینے عمران کو دیتا تھا۔ اور سر جی میں نے تو عمران خان کے حوالے سے یقین کرو یہ بات کی ہے کہ آپ بنی گالا کا تلاشی لے، بنی گالا کی پہاڑیوں کے اندر سے اگر بوریوں بھرے ڈالر نہ نکلے تو میں یہ قانونی ٹی وی بند کر دوں گا۔ پڑے ہیں، ابھی بھی پڑے ہیں۔ حکومت کوئی نہیں نا سر جی، حکومت کوئی نہیں، ورنہ حکومت ان سے مذاکرات کرتی۔ عوام ان کے اوپر لانتے بھیج رہے ہیں اور حکومت ان کے ساتھ مذاکرات کر رہی ہے، ڈری ہوئی حکومت ہے یہ بالکل۔ لو جی، مریم نواز کا ایک اور چھکا، روز چھکے ہوتے ہیں۔ 62 ارب روپیہ منظور کیا ہے مریم نواز نے اپنا گھر اپنی چھت پہ۔ کل میں نے بتایا تھا کہ اس نے 51 شادیاں کی ہیں، جس میں 5 کرسچین بھی شامل تھے۔ ان کو 1 لاکھ کی سلامی دی ہے اور انہوں نے کہا جی غریبوں کی ہم امداد کریں گے، جہیز کا سامان بھی دیا ہے اور سلامی بھی دی ہے۔ آپ ڈی سی میں اگر آپ بھی غریب ہیں نا، پنجاب کی بات کر رہا ہوں، تو اپنا ڈپٹی کمشنر کا جو ہے آپ کا ڈی سی ہے، اس کو درخواست بھیجیں۔ اگلی دفعہ آپ کی بیٹی کا یا بہن کا بھی نمبر آئے گا انشاءاللہ، جو فری شادیاں جو کروا رہے ہیں وہ آپ دیں ادھر۔ بالکل یہ ہونا چاہیے، یہ ضرورت ہے، اب اس کے علاوہ ہمیں کوئی نہیں ہے۔ اور آخری خبر سر جی، غزہ اور فلسطین کا بدلہ قدرت لے رہی ہے امریکہ سے۔ آدھا امریکہ آگ میں لپیٹا ہوا ہے اور آدھا امریکہ برف میں لپیٹا ہوا ہے۔ اور ابھی مجھے کسی نے وہ بھیجی ہے کلپ، ہمارے دوست ہیں سیف صاحب، انہوں نے، ایک عورت کہہ رہی ہے کہ دیکھو امریکہ اور اسرائیل نے فلسطینیوں کے اوپر اربوں روپے کی بمباری کی ہے، اربوں روپے کے بم پھینکے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور اسرائیل کے خلاف اور امریکہ کے خلاف فلسطینیوں نے 1 روپیہ بھی خرچ نہیں کیا اور وہ امریکہ تباہ ہو رہا ہے،
खुद ही तबाह हो रहा है। माफी मांगो अमेरिका, तुम भी माफी मांगो, माफी मांगो, अल्लाह से माफी मांगो, ठीक है? तुम भी अल्लाह को मानने वाले हो, अल्लाह से माफ। इंसान जुल्म सर बढ़ता है तो फिर वो कहते हैं खून आखिर खून है, गिरता है तो जम जाता है, और जुल्म आखिर जुल्म है, बढ़ता है तो मिट जाता है। ठीक है दोस्तों, इंशाल्लाह अगली वीडियो में आपसे मुलाकात करेंगे। मौसम इधर बहुत अच्छा है, ये लाहौर का मौसम इस वक्त सूरज निकला हुआ है। आप ताप से कहीं वॉक पे निकलते हैं, इंशाल्लाह आपको वॉक वाली वीडियो, अगली वीडियो एक पार्क वाली होगी। दसो केड़े पार्क दी सैर करना चाहते हो, दसो दसो।